ताजरों के लिए। सब लोग जितने उनको उकसाया जाता है, ये कहा जाता है कि अजीरा शहर जो महंगे लोगों का शहर है और बड़ा महंगा है। सही बात। मेरे ताजर को हर तरीके से बदनाम किया जा रहा है, लेकिन मुझे अफसोस इस बात का है कि हम दूसरी जगहों पर भी जाते हैं, वहाँ से भी खरीदारी करते हैं, लेकिन वहाँ से चीज़ महंगी ले आते हैं, लेकिन उसके इज्जत और एहतराम करते हैं। वहाँ ये कहते हैं कि वो जो शहर है वो सस्ता है, हालांकि मैं अल्फन कहता हूँ, मैं खुद दूसरे शहरों में गया हूँ कि मैंने महंगी चीज़ें खरीदी, अपने शहर से मुझे सस्ती मिली। लेकिन यहाँ मेरे शहरियों को बदनाम किया जा रहा है मस्जिदों से, मिंबरों से और इंतज़ामिया से, और लोगों के पास ये बात पहुँचाई जाती है कि अजीरा शहर महंगे लोगों का शहर है, और इस शहर का कारोबार हमारे लोगों ने तबाह और बर्बाद किया है। एक वक्त वो था, पुराने ताजर तो उतने नहीं रहे, यंग लोग हैं, मैं उतना पुराना ना सही, लेकिन छोटी सी उम्र मैंने तजारत शुरू की थी। तो जब मैंने देखा कि ये जिस तरह रावलपिंडी की गंज मंडी है, इस तरह का उस गंज मंडी के बराबर अजीरे का कारोबार था, लेकिन वो कारोबार तबाह हुआ दो वजहों से, एक बदनामी और एक हमारे माल के दुकान की वजह से। दो लोगों की वजह से हमारा कारोबार मुतासर हुआ। चूँकि किराया उसका कोई रेशो नहीं, उसकी कोई तरतीब नहीं, जिसमें मैं आज खुद अपने आप को शामिल करके कहता हूँ, मैं भी एक दो दुकानों का मालिक जरूर हूँ। उसका कोई तरीकाकार नहीं, कोई कानूनी किरायादारी नहीं, और दुकानदार को हर तरीके से जरिमाने, हर तरीके से उसको बदनाम, और ये कहा जाता है कि ये महंगा। लेकिन जो मालिक है वो अगर एक बंदे को किराए पर दुकान देता है, वो बेचारा दुकान बनाता है, उसकी दुकान पर 2-3-4 लाख रुपया वो अखराजात करता है, खूबसूरत दुकान बना के बैठता है, तो बैठने के बाद 1 साल उसका पीरियड अभी नहीं होता तो मालिक आ जाता है कि मेरे चाचा आए हैं, वो गए हुए थे सऊदी अरब, वो वापस आ गए, आप दुकान खाली करें। वो जिस चाचे का वो बेटा है भाई, उसने भी तो रोजी कमाने के लिए इतना बड़ा अखराजात करके वो बैठा, उस जालिम आपने इसको दी क्यों, क्या ज़रूरत थी इसको देने की। और ये जुल्म मेरे ताजर के साथ यहाँ हो रहा है, और उस पर कोई जो है ना वो उसका कोई पुरसाने आ नहीं, ना उसकी कोई सुनाई है। इसके लिए मैंने कोशिश की कि कानून किरायादारी यहाँ मुमताज़ काज़मी साहब SDM अजीरा रहे पिछले दिनों में, तो मैंने उनके साथ मिल के मुजफ्फराबाद से हमने कानून किरायादारी मंगवाया। जब आया तो मैं उसकी मार्केटिंग कर रहा था, हमने एक कमेटी तश्कील दी थी कि ताकि सारे शहर से मुख्तलिफ जगह, बाद जगहों पर कारोबार की पोजीशन अच्छी होती है, बाद पर नरम होती है, उस एतबार से हमने इसके सेक्टर बना के उसके अपने किराया को तयन करना था कि अचानक ये कोरोना का मसला बना, जिसकी वजह से हम सारे लोग मुतासर हुए, पूरी दुनिया मुतासर हुई, जिसकी वजह से वो कानून किरायादारी ना लागू हो सका और ना कोई उस पर कोई अमल हो सका, ना उधर हम जा सके। इंशाअल्लाह बफज़ल ताला अब जो हमारे AC साहब हैं उनके साथ मिल के मैं पूरे तरीके से, लेकिन इस पर मैं अपने ताजर बरादरी से ये कहूँगा कि आपको ज़रूर तकलीफ़ होगी इस मेरी बात की कि जब मैं ये शुरू करूँगा तो शायद आपको धमकियाँ भी मिलें, लेकिन आप ही रावलाकोट की मिसाल देते हो, तो फिर अगर रावलाकोट की मिसाल देते हो तो फिर रावलाकोट की वालों की तरह आपको खड़ा भी होना पड़ेगा। फिर अगर दुकानें खाली होती हैं तो जहाँ जहन्नम में खाली होती है ना, लेकिन कम अज़ कम आने वाला कोई दुकान करेगा तो ठीक तरीके से करेगा, बहुत कम अज़ कम ठीक तरीके से करे, और मैं आपके साथ खड़ा हूँगा और कानून किरायादारी के मुताबिक ही किराया होगा। कोई दुकान अब कोई खाली नहीं करवा सकेगा शहर से, मैं कोई दुकान इस तरह खाली किसी सूरत में नहीं होने दूंगा, ये मेरा बरमला ऐलान होगा। कि अगर कोई दुकान खाली होगी, जितने उसके अखराजात है वो मालिक दुकान देगा तो दुकान खाली करवाएगा, जितने उसके ऊपर सामान लगा वो खरीदेगा तो दुकान खाली करवाएगा। वरना रावलपिंडी के अंदर दुनिया की हर जगह पर हम जाते हैं, मैं रावलपिंडी से छोटा सा बच्चा था तो सामान खरीदना मैंने शुरू किया, उस जमाने में जो लोग दुकानों पर बैठे हुए थे किराए पर, आज भी उनके चेहरे देखता हूँ, वही बैठे बूढ़े हो गए हैं, अभी रिटायरमेंट होने वाली है उनकी, लेकिन वो लोग उधर बैठे हुए हैं और वही दुकानों से वो कारोबार करते हैं। और वहाँ अगर कोई मसलन दुकान किराए छोड़ना चाहता है तो वो किसी दूसरे को अपने बेचारा पैसे वसूल करने के लिए दूसरे को देना चाहता है, यहाँ अजीरे में पाबंदी है, तुम दूसरे को नहीं दे सकते। भाई अरे आपको किराए के साथ घर है ना, आप तो किराया ले सकते हो और आप अपना किराया लो, आपको क्या ज़रूरत है कि आप लोगों को इतनी बड़ी तकलीफ देते हो
خواہ مخواہ کی پریشانی تاجر کے لیے بنا کے آپ اس کو، اگر اس کا کام نہیں چلا بیچارے کا. میری دکان کے اندر ایک بندہ تھا تو وہ مجھے کہنے لگا کہ میرا کاروبار نہیں ہو سکتا. اس خان کا ایک بھائی تھا تو میں نے اس کو کہا کہ نہیں ہو سکتا، آپ کسی دوسرے کو دے دو جدھر آپ کو پیسے مل جائیں. اس نے ایک کو دی، ایک نے دوسرے کو دی، ابھی تیسرے کا پیسہ لے کر میں نے کہا مجھے کرائے سے غرض ہے، میرا کوئی تعلق جس کو مرضی دے، میرا کوئی تعلق اس سے نہیں ہے. ہونا اصول یہ ہونا چاہیے اور یہ نہیں ہونا چاہیے. ہاں کوئی مخالفت میں کسی کو دکان دیتا ہے تو یہاں بازار میں انجمن بیٹھے ہم سے کوئی بات کرے، ہم پوچھیں گے کہ بھائی ہمارا کوئی تاجر باغی تو نہیں ہے، وہ کسی کے ساتھ کوئی زیادتی تو نہیں کر رہا. اگر کوئی تاجر مالک کو کرایہ نہیں دیتا، زیادتی کرتا ہے، 1 ماہ 2 ماہ گزر جاتے ہیں، اس صورت میں اگر کوئی مالک کسی کو کہتا ہے کہ دکان خالی کرو تو اس کا حق بنتا ہے. یہ جائز بات ہے کہ اگر تاجر اس کو کرایہ نہیں دیتا ہے تو پھر اس کو دکان نہیں کرنی چاہیے، اس کو چھڑانی چاہیے، وہ مجبور ہے. یہ بالکل جو جائز بات ہے. اب ایک جو بات جو ٹریفک والوں کی، ٹریفک پولیس، آپ راولپنڈی میں سارے جاتے ہو، ہر شہر میں جاتے ہو خریداری کے لیے، ہر جگہ پر بے ہنگم قسم کا ہجوم گاڑیوں کا ہوتا ہے. لیکن ادھر ہمارے ہاں اتنی بڑی پرابلم ابھی ٹریفک پولیس نے بنائی ہوئی ہے کہ ٹرک لگتے ہیں ایم پی چیک پوسٹ پر، اور ایم پی چیک پوسٹ سے چھوٹی گاڑیاں سامان لوڈ کر کے ایک ٹرک کے بجائے 20 گاڑیاں بازار کے اندر آ کے وہ لوگوں کو سامان دیتی ہیں، اور دورے تگنا اس پر وہ کرایہ پڑتا ہے. اور جب کرایہ پڑتا ہے تو وہ کرایہ کس کے اوپر جاتا ہے کہ وہ دکاندار، اور دکاندار سے پھر صارف پر جاتا ہے جو خریدتا ہے. اس پر میں کہتا ہوں ایک سوتیلی معاہدہ سلوک، 2 رات سلوک ہوتا ہے، تو یہ زیادتی ہے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ ہم نے پلان تیار کیا تھا اور پوائنٹ مقررہ کیے تھے ٹرکوں کی کشادہ جگہ کے پوائنٹ مقررہ کیے تھے کہ ان پوائنٹوں پر آ کے تو ٹرک اپنا مال اتاریں تاکہ دکاندار کے لیے اور باقی لوگوں کے لیے وہ ایک سہولت ہو. تو یہ پریشانی ہمارے لیے نہ بنے کہ ایک ٹرک کے بجائے 20 شاہزوریں جو ہے نا وہ شہر کے اندر مال اتاریں. جو پرائیویٹ گاڑیاں عام حالت کے اندر شہر میں کھڑی رہتی ہیں یا وہ موٹر سائیکل کھڑے رہتے ہیں، یہ انتظامیہ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ انتظامیہ اس کا بندوبست کرے، اس کو کہیں سائڈ پر کھڑا کرے. جو ہمارے وہ دکاندار جو ہول سیل کا کام کرتے ہیں، صبح اپنی دکان سے انہیں مال لوڈ کرنا ہوتا ہے اور کہیں اگلے شہر میں جا کے مال دینا ہوتا ہے. لیکن ہوتا کیا کہ جب وہ گاڑی لگا کے اس سے وہ مال لوڈ کرتے ہیں تو فوراً وہ ٹریفک پولیس والا آتا ہے اور اس کو چلان کی 1000 روپے کی پھکی صبح دے دیتا ہے اور کہتا ہے کہ گاڑی بھی تھانے میں لے چلو. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ 2 3 4 گھنٹے جب تک میں شہر میں نہیں آتا تب تک اس بیچارے کی گاڑی جو ہے نا وہ بند رہتی ہے اور پریشان ہوتا ہے. پھر میں کسی کو فون کر کے اس کی گاڑی چھڑوا کے اس کے حوالے کروں گا تو تب وہ اس کی جان چھوٹے گی. یہ زیادتی ہے. اس پر میں کہتا ہوں آپ سب سے میں تائید بھی لوں گا کہ اگر پوائنٹ جس طرح سابقہ ہمارا پوائنٹوں کا سلسلہ تھا اور ایک پاس سسٹم تھا کہ ایک وقت میں صرف 2 گاڑیاں ٹرک جو ہے نا پوائنٹوں پر جا کے مال اتارے، اس کا پاس سسٹم ہم نے رکھا ہوا تھا پل کے اوپر. یہ خواجہ صاحب اس وقت صدر تھے، ان کی موجودگی میں وہ ہوا تھا. تو وہ سلسلہ اب خراب کر کے میں کہتا ہوں کہ ایک اور خرابی کی طرف یہ آئے.